अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आज का दिन आपका खूबसूरत तरीन दिन गुजरे। जो नेक मकासद आप घर से लेकर निकले, अल्लाह ताला की ज़ात को कामयाब अता करे। आपका साया आपके बच्चों पर कायम रहे और आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे। हमारी दुआएं साथ हैं। अभी लोग शुरू करने से पहले जो गुजारिश हमेशा करते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने किया, और स्पेशली जो सोशल मीडिया टॉक शो वन फेसबुक का पेज है उसको ज़रूर फॉलो करें। दोस्तों, मियां नवाज शरीफ जैसे ही वापस आए हैं, उन्होंने आकर पाकिस्तानी सियासत का चेहरा ही बदल दिया है। नवाज शरीफ की वापसी से कबल मीडिया इमरान खान को मकबूल तरीन लीडर दिखा रहा था, लेकिन नवाज शरीफ की मीनार पाकिस्तान पर तकरीर ने तमाम तजिए जो है वो हवा में उड़ा दिए हैं। बल्कि मीनार पाकिस्तान पर इमरान खान के जलसे का जो गुरूर था कि सबसे बड़ा जलसा इमरान खान ने पाकिस्तान की तारीख में मीनार पाकिस्तान पर किया है, उसको भी हमेशा के लिए ये इस बात को ख़त्म कर दिया। अब मेरे ख्याल में आने वाले वक्त में कोई भी ये नहीं कहेगा कि इमरान खान का जलसा जो है वो बड़ा था, बल्कि अब लोग यही कहेंगे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब वतन वापस आए थे तो उनका जलसा इतना बड़ा था कि वो लाहौर से 50 किलोमीटर दूर तक भी उसी अ, जलसे के नाम मतलब वही जलसा देख रहे थे लोग, चाहे वो 25 किलोमीटर दूर है, चाहे वो 50 किलोमीटर दूर है। बहरहाल नवाज शरीफ के लिए अब अच्छी खबर यह है कि इनकी सजाओं के खिलाफ अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुकर्रर हो चुकी है। 21 नवंबर को समाअत होगी। अल अजीजिया और एवन फील्ड दोनों केस नैब ने बनाए थे, दोनों के खिलाफ अपील समाअत के लिए मुकर्रर हुई है। गुज़श्ता समाअतों का हवाल देखें, जो इस केस में मुद्दी हैं वो नैब है, और नैब के तेवर बता रहे हैं कि वो कुछ सीरियस नहीं है, या वो इस बोगस केस को चलाना नहीं चाहते, और नैब इस केस की पैरवी भी नहीं करना चाहता। बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है कि 21 नवंबर को ही नवाज शरीफ को इन केसेस में काफ़ी हद तक रिलीफ मिल जाएगा। ज़ाहिर है सामने वाला जिसने ये केस किया है वो इंटरेस्टेड ही नहीं है। बल्कि एक्चुअली मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ को इंसाफ मिलने में जितना वक्त लगेगा, इनको तनहाई के साथ साथ हरजाना भी दुआ करना चाहिए। वो कौन करेगा? वो अदलिया करेगी, वो नैब करेगा, सिस्टम करेगा, हरजाना कौन देगा, इसका फैसला भी होना चाहिए। नवाज शरीफ के खिलाफ झूठे केस बनाने वाले तमाम साजिशियों को सजा मिलनी चाहिए, स्पेशली उन जजों को जो उस वक्त आलाकार बने थे। दोस्तों, ये भी सवाल बार बार किया जाता है, जो लोग समझते हैं क्योंकि मियाँ साहब जो हैं वो उनको खास तौर पर रिलीफ दिया जा रहा है, इसलिए नैब, देखिए नैब उस वक्त जो चला रहे थे वो ये सब कुछ कर रहे थे। नैब के जो चलाने वाले थे उस वक्त, एक तो वो जो चुनियों वाली सरकार थी, आपको पता ही है, जस्टिस जुवेद इकबाल साहब जिनके हत्थे चढ़े हुए थे, बल्कि जिनके हत्थे उनकी गंदी वीडियो चढ़ी हुई थी, उसी के बेस पर ये सब कुछ चल रहा था। नैब वही कर रहा था जो पीछे से करवाने वाले करवा रहे थे। तो आज अगर नैब में वो चेहरे नहीं रहे, वो निज़ाम को लपेटने वाले लोग लपेटे में आ चुके हैं, खुदा की ज़ात के लपेटे में आ चुके हैं, तो नैब उस बोगस केस को क्यों चलाया? तो मियाँ साहब जो हैं उनको ये जो कहा जा रहा है कि उनको बड़ा स्पीडी इंसाफ मिल रहा है, लेकिन मेरे ख्याल में ऐसा हरगिज़ नहीं है कि उनको स्पीडी इंसाफ मिल रहा है, बल्कि वो जो झूठ पर मुकदमात बने थे, अब उनकी पैरवी कोई नहीं करना चाह रहा। खैर दूसरी तरफ नवाज शरीफ धड़ाधड़ मुल्क की खातिर प्लानिंग में मसरूफ़ हैं। आज इनकी काफ़ी मसरूफियत रही। बरतानवी हाई कमीशन ने जाती उम्रा में नवाज शरीफ से मुलाकात की। इसके अलावा काफ़ी ममालिक के सफ़ीर जो हैं वो लाइन में लगे हैं कि उनको अगर मियाँ साहब से टाइम मिले तो वो मुलाकात कर लें। ये इशारे बता रहे हैं कि वो ममालिक भी जानते हैं कि इस मुल्क में जो उम्मीद की किरण है वो नवाज शरीफ की सूरत में ही है। ममालिक नवाज शरीफ पर इत्मीनान बता रहा है कि नवाज शरीफ ही मद्दे बहरान है। नवाज शरीफ इस मुल्क को बहरानों से पहले भी निकालता रहा है, और अब आने वाले वक्त में भी नवाज शरीफ ही बहरानों से निकालेगा। ये बात साबित शुदा है कि जब भी इस मुल्क पर मुश्किल वक्त आया है, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को मौका मिला है, इस मुल्क की आवाम ने वोट देकर उनको ऐवानों में भेजा है, उन्होंने कभी मायूस नहीं किया। आज इधर आज का दिन बहुत अहम करार दिया जा रहा है, क्योंकि आज पिंकी पीरनी की एक 90 मिलियन पाउंड वाले केस में अबूरी जमानत खत्म हो रही है, और बताया जा रहा है कि आज मुमकिन है जमानत में मजीद तफसील न मिले, नैब गिरफ्तारी मांग ले, क्योंकि इससे पहले तक नैब अदालत में गिरफ्तारी की हमायत नहीं करता था। लेकिन अब चूंकि बुशरा बीबी इस केस में बाकायदा तौर पर मुलजमा बन चुकी हैं, इनके खिलाफ फराह गोगी की कई सबूत छोड़ गई है, तो गिरफ्तारी जो है वो लाजम हो चुकी है, और हो सकता है कि आज वो गिरफ्तार हो जाए। बहरहाल आज गिरफ्तारी का कभी इम्कान है। कल पिंकी पीरनी को नैब ने तलब किया था, और पिंकी पीरनी पेश नहीं हुई थी। नैब अदालत में ये चीज़ भी रख सकता है
کہ تفتیش میں بھی تعاون نہیں کیا جا رہا، اور اگر پنکی پیرنی گرفتار ہو گئی تو پھر عمران خان کے سارے راز کھل جائیں گی۔ ظاہر ہے وہ اپنی جان بچانے کے لیے سارا کچھ کہے گی، اور ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی دولت بچانے کے لیے جو اس نے اتنی مشکل سے اکٹھی کی ہے، اگر اس کو وہ دولت جاتی بھی نظر آ رہی تو وہ عمران خان کو تو چھوڑ دے گی، لیکن جس دولت کی خاطر اس نے پچھلے بچے اور خاندان چھوڑا تھا وہ اب دولت تو نہیں چھوڑے گی، اس کے لیے دولت ہی سب کچھ ہوگا۔ تو وہ ہو سکتا ہے عمران خان صاحب سے کہہ دے کہ میں معذرت چاہتی ہوں، کیونکہ دعوت جاتی ہوئی مجھے نظر آ رہی تھی، اس کو میں چھوڑ نہیں سکتی، تو خان صاحب آپ کا اللہ حافظ ہے، مجھے معافی دے دیں۔ بس یہی کچھ ہو سکتا ہے، اور کیا ہو سکتی ہے؟ شاید یہی بات وہ تنہائی میں عمران خان صاحب سے کرنا چاہتی ہیں کہ اگر مجھے گرفتار کر لیا گیا تو پھر میرے پہ نہ رہنا، کیونکہ میں نے زیادہ دیر زلفی بہائی والی بات ہے نا، ہم کوئی ٹیررسٹ تو ہے نہیں ہے، یا ہم کوئی ملٹنٹس تو ہے نہیں ہے جو تشدد برداشت کر سکے، تو بہتر ہے کہ ایک پریس کانفرنس کریں اور اپنے گھر جائیں اپنے بچوں کے ساتھ۔ ادھر 22 نومبر کا دن بہت اہم قرار دیا گیا ہے، کیونکہ اس دن سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کی درخواست سپریم کورٹ میں مقرر ہو چکی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جو بینچ تشکیل دیا گیا ہے اس میں ایک ہی وہ جج ہے جو شاید عمران خان کی حمایتی ہو۔ بینچ کی سربراہی جسٹس طارق مسعود کے پاس ہے، رکن میں جسٹس یحییٰ فریدی اور جسٹس عائشہ ملک ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سے پہلے عمران خان کے سپریم کورٹ میں جتنے کیس لگے تھے سب جسٹس اعجاز الحسن، مظاہر نقوی، منیب اختر وغیرہ کے پاس تھے، لیکن اب وہ سہولت کاریاں جانے کے بعد ختم ہو گئے ہیں۔ لاڈلے کو لاڈ کرنے والے، وہ کہتے ہیں نا کہ چوپڑیاں وہ بھی دو دو پکا کے دینے والے اب نہیں رہے۔ اب عمران خان صاحب کو جو وہاں سے محبت پیار ملتا تھا وہ شاید اب ان کو نہ ملے، اور اب ان کے حصے میں آئے گی اب وہ سزا جس کے وہ حقدار ہیں، اور جو زیادتیاں انہوں نے کی ہوئی ہیں اس کو بھگتنے کے لیے ان کو تیار رہنا چاہیے۔ اچھا خیر، سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا کیس کی سماعت گزشتہ روز سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا کیس کی گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ اس میں بہت کرارے ریمارکس ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اگر فیض آباد دھرنا کیس عمل درآمد ہو جاتا ہے، یعنی فیض حمید وغیرہ کے خلاف کاروائی ہو جاتی ہے، تو 9 مئی بھی نہ ہوتا۔ یہ بہت بڑی سخت بات کی گئی ہے کہ اس وقت جو دھرنا کروایا گیا تھا ان کے ذمہ داران کو سزا مل جاتی، جو کہ جسٹس قاضی فائصہ صاحب میرے خیال میں اپنی رپورٹ میں لکھ گئے تھے کہ یہ فیض حمید وغیرہ کے لوگوں کا کام ہے، اور اگر اس وقت وہ لوگ پکڑے جاتے، بٹ پکڑتا کون؟ وہ خود ہی کروانے والے تھے، اور خود ہی عمل درآمد کروانے والے تھے، خود ہی آگ لگوانے والے تھے، اور خود ہی وہ مطلب کون پکڑتا ان کو؟ لیکن اگر اس وقت اس کے خلاف کاروائی ہو جاتی تو 9 مئی جیسا اس لیے سانحہ نہ ہوتا کہ لوگوں کو پتا ہوتا کہ اس سے پہلے ایک غلطی جو ہوئی ہے اس کی سزا ابھی جو ملی ہے، تو دوبارہ وہ سزا یا دوبارہ وہ غلطی جو ہے وہ نہ کرتے، لیکن کیونکہ وہ نہیں کی گئی تو اس لیے 9 مئی جیسا واقعہ پیدا ہوا ہے، جو کہ میرے خیال میں پاکستان کے چہرے پر ایک کلنک ہے، کہ مطلب اس کو کبھی بھی شاید اس کالم کو نہ ہٹایا جا سکے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے جو اس وقت کیا تھا۔ اچھا جی، سپریم کورٹ نے حکم نامے میں کہا ہے کہ فیض آباد دھرنے فیصلے کے تناظر میں نہ کسی کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے اور نہ پرتشدد احتجاج کا احتساب ہوا ہے۔ نتیجتاً قوم کو 9 مئی جیسے واقعات دیکھنے، بڑے سخت لائن لکھی ہے کہ دیکھیں یہ اس وقت اگر عمل درآمد کر لیا جاتا تو شاید 9 مئی نہ ہوتا۔ عدالتی حکم نامے میں نیا انکشاف سامنے آ گیا، جس کے مطابق 25 اپریل 2019 کو سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کی ہدایت پر درخواست سے کاز لسٹ سے نکالی گئی، یعنی آصف سعید کھوسہ نے میں کیس لگنے ہی نہیں دیا۔ بڑی اہم بات ہے، اور اس پر آج جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے، کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ نے کہا کہ نکال باہر پھینکو، یہ مطلب یہ کیس کون لو کے آ گیا، اس کیس کو ہم نہیں لگنے دیں گے، یا اس کیس کو ہم چلنے نہیں دیں گے، تو اس لیے اس کو اٹھا کر باہر پھینک دیا گیا تھا، اور وہ پھر نہیں چلا، اور نہ پھر ذمہ داروں کو سزا ملی ہے، اور ذمہ داروں کو سزا نہ ملنے کی صورت میں آپ نے دیکھ لیا کیا ہوا ہے۔ اچھا جی، پرویز علیہ صاحب جو کہ ٹیپو سلطان عرف مونس علیہ کے والد صاحب ہیں، انہوں نے آج ایک نیا انکشاف کیا ہے، جھوٹ بولا ہے کہ جیل میں عمران خان سے IMF اور یورپین یونین کے لوگ ملتے ہیں۔ اب اندازہ کریں ذرا کہ عمران خان صاحب کو کون ملتے ہیں؟ IMF کے لوگ اور یورپین یونین کے۔ او خدا کے بندو، یہ IMF وہ ہے جو عمران خان کی وجہ سے ناراض ہے، جس نے IMF کے معاہدے کو جلسوں میں کھڑے ہو کے روندا ہے، اور ان کے ساتھ کی ہوئی جو ڈیلیں ہیں ان کو جلسے میں کھڑا ہو کر کہا کہ نہیں مانتا میں تمہاری، تم نے جو کرنا ہے کر لو، اور وہ لوگ پھر عمران خان کو آگے جیل میں مل رہے ہیں۔ میرے خیال میں چودھری صاحب کا جو دماغ ہے نا وہ ہل گیا ہوا ہے، اور ہلنا بھی چاہیے۔ چودھری صاحب عمر کے اس حصے میں ہے، اوپر جیل کی گرمی، اور چودھری صاحب نے کبھی جیل کاٹی نہیں ہے، اور وہ بھی 73-74 سال کی عمر میں جیل کاٹنا، تو انسان ہو سکتا ہے کہ وہ جو عمران خان صاحب کا، تو عمران خان صاحب سے کون ملتا ہے نہیں ملتا، یہ چودھری صاحب کو پتہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خیر، آج جیل خانہ جات کے ذمہ داروں نے بتایا کہ یہاں سینکڑوں کیمرے لگے ہوئے ہیں، عمران خان سے جیل میں خاندان کے ارکان کے علاوہ کسی کو ملنے کی اجازت نہیں ہے۔
परवेज लई मुकम्मल सफेद झूठ बोल रहे हैं। देखिए ये लोग कैसे बदबख्त लोग हैं कि इन्हीं झूठों की वजह से आज इस मुकाम पर पहुंचे हैं। और वहां पर देखिए जेल में जो मैं एक मिसाल दूं आपको, ये जो जेल वाले होते हैं ना, इनको अपनी नौकरी से अजीज दुनिया की कोई चीज नहीं होती। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने जब अपने बेटों से बात करवाने के लिए जेलर से कहा था ना, तो जेलर का कसूर ये है कि वो ये बात नहीं करवा सकता, तो उसने नहीं करवाई थी। लेकिन उसको अपनी नौकरी से अजीज कुछ भी नहीं है। तो ये कैसे हो सकता है कि जो मतलब कि एक मेहमानों की लिस्ट होती है, जो लगी होती है, या जो रूल होते हैं, उसको कैसे ब्रेक किया जा सकता है? मतलब यूरोपियन यूनियन या आईएमएफ के लोग अगर इमरान खान को मिलने जाएं, तो पाकिस्तान की टीवी की स्क्रीनों पर तो हलचल ना मच जाए। तो जेल के अंदर इमरान खान को मिलने के लिए जनाब यूरोपियन यूनियन वाले तड़प रहे हैं। यूरोपियन यूनियन का क्या कोई सॉफ्टवेयर का कंप्यूटर बैठ गया, या उनका चलता चलता ऐप बंद हो गया, या उनके किसी आईफोन का जो पासवर्ड इमरान खान के पास वो मिलने जाएंगे? क्या ऐसा काम है जो इमरान खान ने किया है जिसके और आईएमएफ की क्या क्या मतलब के आईएमएफ का कॉन्ट्रैक्ट उनके पास रह गया कि अगर कॉन्ट्रैक्ट इमरान खान के पास है, यार वो दे दो, पाकिस्तान हमें पैसे नहीं दे रहा, वापस नहीं कर रहा, क्योंकि कह रहा तेरे को ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ कॉन्ट्रैक्ट ही कोई नहीं, तो खान साहब कॉन्ट्रैक्ट ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਿਆ, ਸਾਨੂੰ खुदा दा वास्ता ही दे दो। लेकिन इस किस्म की जो चीजें करके चौधरी साहब जो है मेरा ख्याल में अपने लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। उनको चाहिए अब 5 वक्त नमाज पढ़ा करें, और बल्कि वहां पर रहने वाले कैदियों को भी। जेल जाना खान ने बताया कि उनके दरमियान में 500 मीटर का फासला है, और जेल के अंदर परवेज लही और इमरान खान की कभी मुलाकात नहीं हुई। ये जेल वाले कह रहे हैं, और चौधरी साहब कह रहे हैं कि मुलाकात हम देने देने खाबे इकट्ठे खाने ਆ ਤੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਬੜਾ ਤਗੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਹਰ ਸ਼ੈ ਉਡਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ जान दो, ठंडी हवा आन दो। खैर दोस्तों, अपना ख्याल रखें। चौधरी साहब के चुटकुले जो हैं वो आप इंजॉय करें। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को ज़िंदगी दे, सेहत दे, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। ज़रा कमेंट्स करके बताएं कि चौधरी साहब जो कह रहे हैं कि आईएमएफ और यूरोपियन यूनियन के लोग इमरान खान को मिल रहे हैं, ये चौधरी साहब किन के बारे में कहा? क्या इमरान खान को पानी पिलाने वाले, या इमरान खान को खाना देने वाले, या इमरान खान के लिए सफाई करने वालों को? वो तो नहीं समझ रहे कि वो आईएमएफ वाले हैं या कौन है। अपने ख्याल, अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा कि कौन लोग हैं जो मिल तो रहे हैं, लेकिन चौधरी साहब उनको आईएमएफ वाले कह रहे हैं, ये यूनियन वाले कह रहे हैं। हमारे फेसबुक के पेज सोशल मीडिया टॉक शो 1 को फॉलो करना मत भूलिए। अपना ख्याल रखें, इजाजत दे, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़ दोस्तों।